अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल काली दुनिया हॉरर स्टोरीज़। तमाम वीडियोस की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, शुक्रिया। तो आइए दोस्तों, जिन की लाजवाल मोहब्बत का चौथा हिस्सा सुनने जा रहे हैं। वो ब्लैक शर्ट और सी ग्रीन जीन्स में मलबूस कोई 19-20 साल का दराज कद का लड़का लग रहा था। सफ़ेद रंगत पर मोटी मोटी मखमूर काली स्याह आँखों को पुतले गुलाबी होंठ, सुतून जैसी मगरूर खड़ी नाक, किताबी चेहरा, वो मुजस्मे हुस्न था। वो अंकल हसन से भी मुमासलत रखता था। उसकी लंबी नाक बिल्कुल अंकल जैसी थी, आँखों का कलर भी बिल्कुल सेम था और कद भी दराज अंकल हसन के जैसा था। मैंने चंद लम्हों में ही इसको मुकम्मल सरापे से जायज़ा ले लिया। शायद उसने 2-3 दिनों से शेव भी नहीं कर रखी थी, हल्की बड़ी हुई थी। दाढ़ी से उसके हुस्न में कई गुना ज़्यादा इजाफा हो चुका था। मैंने अचानक से उसे बड़बड़ाते सुना। मैंने हैरानी में गर्दन मोड़कर उनकी जानिब देखा। वो होंठ बीचने ज़ेरे आब कुछ कह रहा था। उसके माथे पर पड़ी शिकनों ने मुझे और भी हैरान कर दिया। आपने कुछ कहा मुझे? मैंने हल्की सी आवाज़ में पूछा। उसने नफ़ी में सर हिलाते हुए अंकल की तरफ देखा। अरे बेटी, इससे मिलो, ये मेरा बेटा मोमिन है, ये मुझसे भी ज़्यादा इल्म जानता है। अंकल ने मेरे सामने वाले सोफ़े पर बैठते हुए इस लड़के का तारुफ करवाया। और बेटा, वो यही लड़के हैं जिसका मैंने आपसे ज़िक्र किया था। अस्सलाम वालेकुम। उस लड़के ने मेरी तरफ देखकर बड़ी शाइस्तगी के साथ सर को जंबिश देते हुए धीमी आवाज़ में मुझे सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। आप लोग बैठें, मैं आप लोगों के लिए कुछ खाने को लाती हूँ। मैंने सलाम का जवाब देकर जैसे ही उठने के लगे तो अंकल ने फ़ौरन से पहले मुझे टोक दिया। अरे बेटी, तुम बैठो और मेरी बात सुनो, हम खाना घर से खाकर आए हैं। अंकल ने सहूलत से इनकार करते हुए मुझे एक बार फिर से उठा दिया। मैं हसन अंकल की तरफ से देखते हुए दोबारा सोफ़े पर बैठ गई। कमरे में कुछ पल के लिए खामोशी छा गई थी। वो कुछ वक्फे के बाद गोया हुए, बेटी, तुम भी सोच रही होगी कि अंकल अमल करने के बारे में कुछ कहकर फिर बिल्कुल खामोश हो गए थे। तो बेटी, ऐसा कुछ भी नहीं है। मोमिन अमल के लिए ही हम लोग सब तैयार हैं। तुम्हारे मामा ठीक होती तो मैं ये बात उनसे ज़रूर कहता, पर आपकी मामा ठीक नहीं है, तो इसकी मजबूरी की बिना पर वो बात मैं आप ही से कहने जा रहा हूँ। मैं आपको अपनी बहू बनाना चाहता हूँ, क्योंकि इस घर में किसी मर्द की अब ज़रूरत ज़रूरी है और मेरा बेटा मुझसे भी ज़्यादा इल्म जानता है। इसलिए मैं चाहता हूँ इसके लौट आने से पहले आपका निकाह अपने बेटे से कर दूँ। मैंने अंकल की बात हैरत से सुनी। अंकल, आपकी बात ठीक है, लेकिन मेरी शादी से इस जिन का क्या ताल्लुक़ है? मैंने अपनी हैरानी का इजहार करते हुए अपने दिल की छुपी हुई बात भी अंकल को कह डाली। इस लड़के ने काफ़ी हैरत से मेरी तरफ देखा। मैंने उसकी आंखों में एक अजीब सी उलझन देखी। मैं आपको बताता हूँ, कुछ जिन्नात कंवारी लड़की से बहुत मोहब्बत करते हैं, ये भी उनमें से एक है। वो लड़कियां जैसे ही शादी करती हैं तो वो जिन या तो उन लड़कियों को छोड़ देते हैं या फिर उनको भी नुकसान देते हैं। बाबा नहीं चाहते कि आपको कोई भी नुकसान पहुंचाए। मैं अमल करना जानता हूं, इसलिए बाबा चाहते हैं कि मैं आपसे निकाह कर लूं। पहले तो मुझे अपने रब पर यकीन है, वो आपको छोड़ देगा। अगर खुदा न ख्वास्ता उसने आपको कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो मैं उसे देख लूँगा। बात तो वो बिल्कुल दुरुस्त कह रहा था। इस घर को एक मर्द की अशद ज़रूरत थी, और सबसे बड़ी बात यह कि अंकल का बेटा, वो अंकल जिन्होंने हर मुश्किल में हमारा साथ दिया और अब भी दे रहे हैं। हसन बाबा कहने लगे, बेटी, तुम सोच लो और मेरे बेटे के बारे में कुछ भी पूछना चाहो तो मुझसे या मेरे बेटे से पूछ सकती हो। तुम्हारी पूरी ज़िंदगी का मामला है, तुम किसी से भी मशवरा कर सकती हो। अंकल ने मुझे सोचता हुआ देखकर मेरे सर पर शफ़क़त का हाथ फेरते हुए कहा,
انہوں نے شاید میرے چہرے پر الجھن پڑھ لی تھی اور اس کے تاثرات دیکھ لیے تھے۔ میں نے کہا، اس میں سوچنے والی کون سی بات ہے؟ بیٹی، تمہارے انکل بالکل درست فیصلہ کر رہے ہیں۔ اس گھر میں مرد کا ہونا بہت ضروری ہے۔ ماما جو سارا دن سوئی رہتی تھی، اب نہ جانے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے ایک دم سے بول پڑیں۔ آپ یقین کریں کہ ماما کی بات سن کر میں پل بھر کے لیے سکتہ طاری میں آ گئی۔ میں نے شدت اور حیرت سے اپنا سر جھکایا اور اسے ماما کی طرف دیکھا۔ ماما کا سر اور ان کی آنکھوں اسباب میں ہلاتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ تب میں نے بھی جھکے ہوئے سر کے ساتھ ہاں کر دی۔ اس کمرے سے باہر چلی گئی۔ جیسے ہی آپ سب کی مرضی، میری بھی وہی مرضی ہے۔ وہاں میرے نہ جانے سے بعد کیا باتیں ہوئیں وہ میں نہیں جانتی۔ شام کو حسن بابا کی پوری فیملی ہمارے گھر میں موجود تھی۔ مجھے بہت عجیب سا لگ رہا تھا۔ میرے کمرے میں ایک کھڑکی جو نیچے لان میں کھلتی تھی، جس لان سے چہل پہل ہوتی ہوئی مجھے نظر آ رہی تھی، میں وہی کھڑکی کے نیچے مہمانوں کی چہل پہل دیکھ رہی تھی کہ مجھے اپنے کمرے میں کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ میں نے اپنی گردن گھما کر پیچھے دیکھا۔ ماما کمرے کے وسط میں کھڑی میری طرف دیکھ رہی تھی۔ ارے ماما، آپ وہاں کیوں کھڑی ہیں؟ اندر آئے نا۔ بیٹی، میں جانتی ہوں کہ تم کافی پریشان ہو۔ مجھے خود بھی کافی عجیب سا لگ رہا ہے۔ یہ سب تمہارا باپ زندہ ہوتا تو شاید سب نہ ہوتا۔ وہ بڑی مدھوم آواز میں کہتے ہوئے بولی، تمہاری شادی کرنے پر میرا دل بہت خوش ہے، مگر میں کیا کہوں؟ اگر یہاں پر تمہارے بابا ہوتے تو وہ بڑی دھوم دھام سے تمہاری شادی کرتے، پر میں عورت ہوں اور ہوں بھی کافی کمزور ناتواں، میں کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ ہو سکے تو اپنی اس ماں کو معاف کر دینا۔ ماما کی آنکھوں میں آنسو آئے تھے، جنہوں نے میری آنکھوں کو بھی نمکین پانی سے بھگو دیا۔ میں ماما کو دکھی ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ میں تو کیا، دنیا کی کوئی بھی بیٹی ماں باپ کو دکھی نہیں دیکھ سکتی۔ میں نے ماں کو گلے سے لگایا اور مصنوعی مسکراہٹ ہونٹوں پر سجاتے ہوئے کہا، ماما، جو کچھ بھی ہو رہا ہے ہمارے بھلے کے لیے ہی ہو رہا ہے۔ آپ چپ کر جائیں۔ ہم تقدیر کو بدل تو نہیں سکتے نا۔ آپ چپ کر کے جو ہوتا ہے ہونے دیں۔ میں نے دھیمے لہجے میں کہا۔ ماما مجھے گلے لگا کر بلک بلک پر رو پڑی۔ میں ماما کا دکھ سمجھ رہی تھی۔ وہ بابا کو مس کر رہی تھیں، ان کو یاد کر رہی تھی اور پھر یاد کر کے ان کو رو رہی تھی، پر میں بھی کیا کر سکتی تھی؟ میں بھی تو مجبور تھی تقدیر کے ہاتھوں۔ ماما کہنے لگی، بیٹی تم تیار ہو؟ میں ان لوگوں کو بتا رہی ہوں، وہ لوگ مولوی صاحب کو بلانے گئے ہیں۔ ماما شاید یہی بتانے آئی تھیں اور بتا کر کمرے سے چلی گئیں، اور میں بھی خاموشی کے ساتھ کپڑے پہننے واش روم میں چل پڑی۔ یہ کیسی شادی تھی؟ نہ لہنگا پہنا، نہ چوڑیاں پہنی، نہ مہندی لگائی، نہ بارات۔ یہ سب کرنا لڑکیوں کا خواب ہوتا ہے۔ میرے سب خواب چکنا چور ہو چکے تھے۔ میں نے گھر والے ہی کپڑے پہنے تھے۔ کچھ لڑکیاں میرے پاس رجسٹر لے کر آئیں اور میں نے اس پر اپنے دستخط کر دیے۔ بیٹی، اب مجھے تمہاری کوئی فکر نہیں، میرا بیٹا تمہارا محافظ بنے گا انشاءاللہ۔ میں نے اپنی دوستی کا حق ادا کر دیا ہے۔ میں قیامت والے دن ان کے سامنے سرخرو ہوں گا۔ حسن بابا نے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور ہزاروں کے نوٹ، بہت سارے نوٹ میری ہتھیلی پر رکھ کر غمگین لہجے میں بولے۔ ادھر آنٹی نے بھی مجھے 2 سونے کے کنگن میری کلائی میں ڈال دیے، ڈھیروں دعائیں دیں۔ ان کا بہت بہت شکریہ۔ بیٹا، اب سے تم یہیں رہنا اور ان دونوں عورتوں کا خیال رکھنا ہوگا۔ وہ آزاد ہو کر یہیں آئے گا اور انہیں نقصان پہنچانے کی ضرور کوشش کرے گا۔ بابا، آپ فکر نہ کریں، اب یہ دونوں میری ذمہ داری ہیں اور میری عزت ہیں، میں ان کا پورا خیال رکھوں گا۔ مومن نے کہا، اب یہ میرے نکاح میں آ چکی ہیں، اب اس کا کوئی بال بھی بیکا نہیں کر سکتا۔ اس کو چھونے والی ہر چیز کو اب پہلے مجھ سے ٹکرانا ہوگا۔ مومن نے اپنے باپ سے یرغمل لہجے میں کہتے ہوئے انہیں یقین دلانے کی کوشش کی۔
مجھے اب بھی کافی ڈر لگ رہا ہے۔ میں آیت الکرسی کا ورد بھی کرتی ہوں، پھر بھی دل انجانے خوف سے ڈرا ہوا ہوتا ہے۔ ہماری شادی کو آج چوتھا دن تھا۔ میں آج صبح ہی انجانے خوف میں گھری ہوئی تھی۔ پتہ نہیں کیوں دل میں ایک خوف سا بیٹھ گیا تھا، جب میں جانتی بھی تھی کہ وہ مجھے چاہنے کے باوجود بھی نہیں کہہ سکتا۔ مومن بھی مجھے بار بار تسلی دیتا رہا، اب وہ تمہاری ہوا کو بھی نہیں چھو سکتا۔ اس کے باوجود میرا خوف کم ہونے کے بجائے بڑھتا ہی جا رہا تھا، کیونکہ میں جانتی تھی کہ وہ بے حد طاقتور اور ضدی ہے۔ اس نے کتنے سفاکی سے انکل عرفان اور میرے بابا کو مار ڈالا تھا۔ وہ بہت طاقتور تھا، اتنا تو میں جان چکی تھی۔ اب کہیں وہ میرے مومن کو ہی نہ کچھ کر دے۔ اب مجھ میں اپنوں کو کھونے کی بالکل بھی سکت بالکل نہیں تھی۔ آج صبح ہی میرا دل پھر کافی خوفزدہ تھا۔ رات کو مومن کے ماما یعنی میری ساس کی کال آئی تھی۔ انہوں نے ہم سب کو کھانے کی دعوت پر بلایا تھا، میری ماما سمیت۔ مومن نے مجھ سے کہا، ہم سب کل ماما کے گھر چلیں گے، آپ تیار رہنا، آنٹی بھی خود بات کر لوں گی۔ میں صبح تیار ہونے لگی تھی جب ماما سے کہا۔ وہ بولیں، بیٹا آپ چلے جائیں، میں گھر میں ہی ایزی فیل کرتی ہوں، مجھے بس گھر میں ہی رہنے سے سکون ملتا ہے۔ تب میں نے بھی جاننے سے انکار کر دیا کہ میں کیسے اپنی ماں کو یوں اکیلا چھوڑ کر خود چلی جاؤں۔ ماما آپ کو تنہا چھوڑ کر نہیں جا سکتی، اگر آپ نہیں جائیں گی تو میرا جانا بھی کینسل۔ میرا دل ویسے بھی آج صبح سے ہی انجانے خوف سے دھڑک رہا تھا، جیسے آج کچھ ہونے والا ہو۔ میری چھٹی حس نے مجھے پہلے سے ہی الرٹ کر دیا تھا۔ ماما کہنے لگی، بیٹی آپ کی ساس نے آپ کو پہلی بار فرمائش کی ہے، آپ کا وہاں پر جانا بنتا ہے۔ ایسے ہی شروع میں کرو گی تو ان کی خلاف ورزی ہو جائے گی۔ یہی تو عمر ہوتی ہے کھانے پینے کی، آپ چلی جائیں۔ میری ویسے بھی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں کچھ دیر سوؤں گی۔ آپ ایسا کریں، میرے لیے دال چاول بنا کر چلی جائیں، میں اٹھ کر کھا لوں گی۔ آپ بس یوں کرنا، رات ہونے سے پہلے جلدی گھر آ جانا، ویسے بھی میں تو سارا دن سوتی رہتی ہوں۔ ماما کی یہی بات میرے دل پر لگی کہ ماما تو صحیح کہہ رہی تھیں، وہ سارا دن سوئی رہتی ہیں، مجھے چلے جانا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ مومن ناراض ہو جائے۔ میں نے یہی سوچتے ہوئے جانے کی تیاری شروع کر دی۔ اوکے ماما، میں آنٹی زینب سے کہہ دیتی ہوں، وہ آ کر آپ کے ساتھ سارا دن رہیں گی، باقی آپ فکر نہ کریں، میں شام کے 5 بجے تک واپس آ جاؤں گی۔ آنٹی زینب ہمارے ہمسائیں تھیں اور ماما سے ان کی خوب دوستی تھی۔ ان کی کوئی اولاد نہیں تھی، اس لیے وہ مجھے اپنی بیٹی کہتی تھیں۔ ان کا شوہر جاب کے سلسلے میں سارا دن گھر سے باہر رہتا تھا اور آنٹی گھر میں سارا دن تنہا ہوتی تھی۔ میں نے سوچا چلو آنٹی اور ماما مل کر بیٹھیں گی اور بہت ساری آپس میں باتیں کریں گی، ان دونوں کا دن بھی اچھا گزر جائے گا۔ میں جلدی سے دال چاول بنا کر آنٹی کے گھر ان کو بلانے چلی گئی تھی۔ آنٹی کو ماما کے پاس بٹھا کر میں مومن کے ساتھ ان کے گھر چلی گئی۔ میں اپنی ساس کے گھر آ کر بھی ہر گھنٹے کے بعد ماما کو کال کر کے ان کی خیریت معلوم کرتی رہی۔ سارا دن تو ماما سے میری بات ہوتی رہی، لیکن تقریباً 3 بجے جب میں نے ان کو کال کی تو ان کا نمبر آف جا رہا تھا۔ میں کچھ حیران ہوئی، پھر سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ ماما کے سیل کی بیٹری آف ہو گئی ہو۔ کچھ دیر بعد جب دوبارہ کال کی تو بیل جا رہی تھی۔ تب میں نے اللہ کا بہت بہت شکریہ ادا کیا، لیکن ماما نے کال اٹینڈ نہیں کی تھی۔ جب میں نے دوبارہ کال ملائی تب بھی یہی حال ہو رہا تھا، انہوں نے کال اٹینڈ نہیں کی۔ مجھے تو کچھ گھبراہٹ سی ہونے لگی۔ ایسا کبھی نہیں ہوا تھا کہ جب میں نے انہیں اتنی کالز کی ہوں تو ماما نے کال نہ اٹینڈ کی ہو۔ بیٹی کیا بات ہے، تم مجھے کچھ پریشان لگ رہی ہو، سب خیریت تو ہے نا؟ انکل نے میرے چہرے کی طرح تاثرات پڑھ کر اندازہ لگاتے ہوئے مجھ سے پوچھا۔ جی انکل سب خیریت ہے، لیکن ماما میری کال ریسیو نہیں کر رہی۔ میں کچھ پریشانی سے جواب دینے لگی۔ مومن نے بھی کھانے سے ہاتھ کھینچ لیا۔ ارے بیٹی، ہو سکتا ہے آپ کی ماما سو رہی ہوں، آپ پریشان نہ ہوں، اللہ خیر کرے گا، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔
आंटी ने मेरे आगे कोफ्तों की प्लेट रखते हुए बातों में हिस्सा लिया था। आंटी, मुझे मामा की बहुत परेशानी हो रही है, आप लोग मुझे इजाज़त दें, मैं घर जाना चाहती हूँ। मैंने खौफज़दा होकर सब पर एक नज़र डालते हुए कहा। मोमिन ने मेरे लहजे में छुपी हुई बेकरारी महसूस करते हुए टिशू से अपने हाथ साफ करके अपनी ब्लैक वॉस्केट पहनी थी। फिर खड़े होते हुए बोले, आओ चलें। सब ने मुझे बेचैन देखकर खामोशी इख्तियार कर ली। मैंने सबसे माजरत करते हुए कहा, फिर कभी आऊँगी, यह कहकर उठ खड़ी हुई। आप यकीन करें, सारा दिन मुतला साफ रहा, मगर जब हम घर से निकलने लगे तो एकदम से जैसे काली बादलों ने उमड़ कर आसमान को अपनी लपेट में ले लिया। कुछ तो गड़बड़े कुछ तो गड़बड़ है, अंकल इतना कहकर कमरे की तरफ भागे। मोमिन, मेरे बच्चे, वो यहाँ से आज़ाद हो चुका है, अपना और सबका ख्याल रखना, अंकल ने काफ़ी बुलंद आवाज़ से कहा। हम दोनों ने उनकी आवाज़ आसानी से सुन ली थी। कुछ नहीं होगा, आप फिक्र न करें बाबा, मैं हूँ ना आपके साथ। मोमिन ने अपना हाथ मेरे हाथ में रखते हुए मुझे तसल्ली देते हुए कहा। तभी एक दरख्त का मोटा तना हमारी गाड़ी के ऊपर आकर गिरा, जिससे मोमिन के सर पर काफ़ी गहरी चोट लगी थी। खून की एक लहर उठी, गाड़ी हिचकोले खाते हुए दूसरी सड़क पर जा गिरी थी। मुझे तो कुछ भी नहीं हुआ, पर मेरे मोमिन को काफ़ी चोटें आ गई थीं। घुटनों पर काफ़ी चोट आई थी। मैंने बड़ी मुश्किल से मोमिन को गाड़ी से बाहर निकाला। मेरा दिमाग बिल्कुल माऊफ हो चुका था, कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। मैंने जब मोमिन के सर से इतना खून बहते देखा तो मेरा सर चकराने लगा। मैंने जल्दी से अपना दुपट्टा मोमिन के सर पर, जहाँ से खून बह रहा था, वहाँ पर सख्ती से बांध दिया तो खून आना बंद हो गया। हाँ, अलबत्ता उसके बहने की रफ्तार थोड़ी सी कम हो गई थी। मोमिन के सारे कपड़े खून से भर चुके थे। वो नीम गरम बेहोशी में पड़ा हुआ था। लोग एक मुजमा लगाकर कुछ कह रहे थे तो कोई कुछ कह रहा था। किसी की कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है। मेरे चारों तरफ किसी के कहकों की आवाज़ें गूंज रही थी। आसमान पर काले बादल ऐसे आए थे जैसे बरसने वाले हों। मैंने मदद के लिए अपने दाएं बाएं देखा तो दूर ही दूर मेरी आंखों के सामने कोई भी साया नहीं गुजर रहा था। जब मैंने कुछ और किया तो वो साया मेरी तरफ आ रहा था। मैंने आयतल कुर्सी पढ़ना चाही, पर डर और खौफ की वजह से मुझे वो भी याद नहीं आ रही थी। बीच में मैं भूल जाती थी। इतने में वो साया मेरे कुछ करीब आ गया। मेरे ऊपर डर इतना मुसल्लत हो गया कि मैंने अपने दोनों आंखें बंद कर लीं, जैसे कोई कबूतर बिल्ली को देखकर अपनी आंखें मूंद लेता है। मैंने कहा था ना, अभी तुमने सिर्फ मेरी मोहब्बत देखी है, जिस दिन मेरी नफ़रत देखोगी तो सह नहीं पाओगी। इसने इतना कहा कि मैंने फ़ौरन अपनी आंखें बंद कर लीं। यहाँ खड़े सारे लोगों ने आवाज़ तो सुनी थी, लेकिन किसी को कोई नज़र नहीं आ रहा था। तो सब लोग कह रहे थे, भूत भूत भूत, भूत की आवाज़ें आ रही हैं। वो सब लोग भूत भूत करके वहाँ से भाग गए। अब सुनसान सड़क पर मैं और वो खड़े थे, या फिर मोमिन खून से लथपथ बेजान पड़ा था। क्यों कर रहे हो ये सब कुछ? अगर मेरे मोमिन को कुछ भी हुआ तो याद रखना, खुद को मैं ख़त्म कर दूँगी। वैसे भी तुमने मेरे सारे कीमती रिश्ते तो छीन लिए हैं, मेरा बाबा, मेरा अंकल और अब मेरा मोमिन। मैंने खोए हुए रिश्तों को याद करके फूट कर रो पड़ी। मैं जितनी भी कोशिश करती बाबा को भूल जाने की, लेकिन मेरे बाबा मुझे भूलते नहीं थे। मैं जब भी उनको याद करती थी एक नए सिरे से बिखर जाती थी। मेरे रोने से पता नहीं उसको क्या हो जाता था। वो बिना कुछ कहे वापस पलट गया। मैं रोते हुए उसे जाता देख रही थी। वो मुझसे कुछ दूर जाके हवा में एकदम से तहलील हो गया। उसके गायब होते ही मेरा दिमाग भी काम करने लगा। मैंने जल्दी से अंकल को कॉल मिलाई, क्योंकि उस वक्त सड़क पर बस मैं और मेरा मोमिन था। दूर दूर तक कोई इंसान नज़र नहीं आ रहा था, न कोई परिंदा। अंकल 5-7 मिनट के दौरान यहाँ पहुँच चुके थे। क्या हुआ बच्चे? वो यही बेकरारी से मेरी तरफ पढ़ते हुए कहने लगे। मैंने रोते हुए उनको सब कुछ बता दिया और वो मुझे
तसल्ली देने लगी, बेटा वो आज़ाद हो चुका है, मैंने तुम लोगों से कहा भी था ना, ख्याल रखना। वो इतना कहकर अपने बेटे की तरफ बढ़ गए। मैंने और अंकल ने बड़ी मुश्किल से मोमिन को गाड़ी में डाला। बच्चा, आप अपनी माँ का पता किया आपने? आखिर वो कॉल क्यों नहीं रिसीव कर रही हैं? हसन बाबा ने गाड़ी स्टार्ट करते हुए पूछा। अंकल, मैं ये बात भूल गई थी, ये सब इतना अचानक हुआ कि मामा वाली बात बिल्कुल भूल गई। अंकल ने अपने जेब से मोबाइल निकाल कर मेरे हाथ पर रखते हुए कहा, लो बेटा, अपनी मामा को कॉल करके उससे उनकी खैरियत मालूम कर लो। मैंने उनके हाथ में से मोबाइल उठाकर मामा के नंबर पर कॉल मिलाई। मेरी बेल मुसलसल जा रही थी लेकिन कोई रिसीव करने वाला नहीं था। मेरी परेशानी में मज़ीद इजाफा हो गया। मैंने कोई 3 से 4 बार कॉल मिलाई लेकिन किसी ने भी मेरी कॉल रिसीव नहीं की। मैं मुसलसल रिंगिंग टोन बज रही थी। अंकल ने मेरी तरफ फिक्रमंदी से देखा। मेरे चेहरे के तासरात उन्हें मेरे अंदर का हाल बता दिया। बच्चा, तुम फिक्र ना करो, अल्लाह ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा। हम मोमिन को हॉस्पिटल एडमिट करवा कर तुम्हारे घर तुम्हारे मामा का पता करने चलेंगे। अंकल ने मेरे सर पर शफकत का हाथ रखते हुए कहा। अपनी गाड़ी की रफ्तार बढ़ा दी। हम जल्दी ही हॉस्पिटल के अकबी गेट पर पहुंच चुके थे। डॉक्टर ने जल्दी से मोमिन को आईसीयू में मुंतकिल कर दिया। बेटा, आप जैसा करें, आप ऐसा करें कि आप घर चली जाएं और मामा का पता करें। मेरी गाड़ी पर ही आप चली जाएं, आपको तसल्ली हो जाएगी। इंशाल्लाह आपकी मामा बिल्कुल ठीक होंगी। आप मुझे कॉल करके बता देना। हसन बाबा ने मेरे चेहरे पर हवाइयाँ उड़ती देखी तो मेरे करीब आकर प्यार से कहा। मैंने सामने नज़र डाली तो हैरान रह गई। रात के 9 बजने वाले थे। मैं दोपहर 3 बजे से निकली थी। ऐसा तो कभी नहीं हुआ कि मैं इतनी देर घर से बाहर रहूं, और मामा ने इस दौरान 3 से 5 बार कॉल करके मैंने खैरियत भी मालूम नहीं की थी। और आज भी पहली बार ऐसा हुआ था कि मामा ने एक बार भी कॉल करके मेरी खैरियत मालूम न की हो और ना ही मेरी कॉल अटेंड की थी। मुझे वाकई में परेशानी ने आके घेर लिया था। मैंने अंकल से गाड़ी की चाबी ली और हॉस्पिटल से बाहर निकल आई। मैं जैसे ही घर में दाखिल हुई, मुझे हैरत का शदीद झटका लगा। सारा घर अंधेरे में डूबा हुआ था। घर की लाइट्स ऑफ थीं। मैंने सारी लाइट्स ऑन की तो घर एकदम रोशन हो गया। हर चीज़ वाज़ेह नज़र आने लगी। मैं खौफ की कैफियत में मामा मामा पुकारते हुए उनके कमरे की तरफ जाने लगी कि मुझे किचन से खटखट की आवाज़ सुनाई दी। तो मेरी जान में जान आ गई। मुझे अंदाज़ा हो गया कि इस वक्त मामा किचन में होंगी। मामा, आज तो आपने मेरी जान ही निकाल दी। आपको पता भी है ना कि जब तक आप कॉल रिसीव नहीं करती तो मुझे सुकून नहीं आता, मुझे कहीं का सुकून नहीं मिलता। फिर भी आपने मेरी कॉल अटेंड नहीं की। मैं बेकरारी से बोलते हुए किचन के दरवाज़ा खोलकर जैसे ही किचन में दाखिल हुई तो खौफ का शदीद झटका महसूस लगा। किचन में एक बहुत ही मोटी और काली बिल्ली गोश्त का एक बड़ा सा टुकड़ा खाते हुए आवाज़ पैदा कर रही थी। जाने क्यों मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे ये कोई आम घरेलू बिल्ली ना हो। मैंने ये भी सुन रखा था कि जिन्नात हर जानवर का रूप धार लेते हैं, ख़ास तौर पर सांप, कुत्ता, बिल्ली, और ये ख़यालात मुझ पर अजीब सा खौफ तारी करने लगे थे। इस खौफ और डर के झटके से मुझे कहीं का नहीं छोड़ा था। मैं खौफ की वजह से ज़मीन पर जा गिरी क्योंकि मेरी टांगों ने मज़ीद खड़े होने की इजाज़त नहीं दी थी। एक तो असद का खौफ, दूसरी मामा की परेशानी थी। खौफ से मेरा बुरा हाल था। दिल इतना तेज़ी से धड़क रहा था कि जैसे पसलियाँ तोड़कर अभी बाहर आ जाएगा। वो मोटी काली बिल्ली मुझे घूरते हुए आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ बढ़ रही थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता सिरिन के बल खुद को ऊपर घसीट रही थी और दिल ही दिल में अपने रब को याद करने लगी। मुझे ऐसा लगा जैसे आज मेरी मौत तो बिल्कुल होगी और इस काली बिल्ली के हाथों ही होगी। तभी मेरे मोबाइल पर किसी की कॉल आने लगी। मेरी एक आदत थी कि मैं अपनी रिंगिंग टोन पर अल्लाह का नाम लगा देती थी, और आज भी मेरी रिंगिंग टोन पर अल्लाह पाक का नाम लगा हुआ था, जिससे आज तक मैंने कभी चेंज नहीं किया।
جس سے ہی ابھی کسی نے مجھے کال کی تھی، تو اللہ پاک کے نام کچن میں گونجنے لگے۔ اللہ کے نام سنتے ہی اس بلی نے کچن کی کھڑکی سے باہر کی طرف چھلانگ لگا دی۔ تب میں موقع پاتے ہی خود میں ہمت پیدا کرتے ہوئے اٹھنے لگنے کی کوشش کی۔ میں نے موبائل کی رنگنگ ٹون پر دھیان نہیں دیا کہ اس وقت کس کی کال تھی۔ مجھے چاہیے تھا کہ میں کال ضرور اٹینڈ کر لیتی اور ان سے مدد مانگ لیتی، لیکن ڈر اور خوف کی وجہ سے میرا دماغ کام ہی نہیں کر رہا تھا۔ وہ بالکل معاف ہو چکا تھا۔ خوف کی وجہ سے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت تو جیسے بالکل ختم ہو چکی تھی۔ ماما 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 پکارتے ہوئے ماما کے کمرے کی طرف بھاگ کر گئی۔ وہاں جا کر ایک ایسا جھٹکا لگا کہ شاید جھٹکا لگنا میرا مقدر بن گیا تھا۔ میری ماما، میری پیاری ماما پنکھے کے ساتھ لٹکی ہوئی ملی۔ تمہیں روتے ہوئے ماما کی طرف بھاگی۔ ماما کے پاؤں کو پکڑنے کی بہت کوشش کی، لیکن ماما کے پاؤں کافی اونچے تھے۔ میں رو رہی تھی، گڑ گڑا رہی تھی، ماما پکارتی رہی، ماما ماما کر کے پکارتی رہی، پر میری پیاری ماں نے مجھے کوئی بھی جواب نہیں دیا۔ میری ماں مجھے چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے چلی گئی تھی۔ ماما بھی بابا کے پاس فانی دنیا کو چھوڑ کر منہ موڑ لیا۔ وہ بابا کے پاس چلی گئی تھیں۔ بابا کی اچانک موت نے میری ماما کو نڈھال کر دیا تھا، اور آخرکار بابا کی محبت نے بھی ماما کو اپنے ساتھ جانے پر مجبور کر دیا۔ میں رو رہی تھی، چیخ رہی تھی، گڑ گڑا رہی تھی۔ میری دنیا اندھیری ہو گئی تھی۔ میرے باپ کے بعد اب میری ماں بھی اس دنیا سے چلی گئی تھی، اور میری پوری دنیا اجڑ گئی تھی۔ میں زاروں قطار رونے لگی، چیخنے چلانے لگی۔ تو دوستو، یہ کہانی ابھی جاری ہے۔ اس کا دوسرا حصہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے گا۔ شکریہ۔